बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 24 मार्च का आगाज़ हो गया इतवार के दिन का। बात करेंगे बड़ी अहम पेशरफ से। तहरीक इंसाफ को इमरान खान साहब ने जेल से बैठकर ये हुक्म दिया कि हमें अब एजिटेशन की तरफ जाना होगा, हमें एहतजाज की तरफ जाना होगा, हमें एहतजाजी तहरीक की तरफ जाना होगा। इमरान खान ने कहा कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, हमें प्रोटेस्ट करना होगा, हमें सड़कों पर आना होगा, क्योंकि फैसले अब सड़कों पर होंगे। इमरान खान ने ये कहा कि आप सड़कों पर आएंगे तो अदलिया पर भी दबाव बढ़ेगा, क्योंकि इस वक्त तमाम इदारे एक पेज पर हैं कि किसी सूरत भी तहरीक इंसाफ को जो छीना गया मैंडेट है वो वापस नहीं करना। 200 से ज़्यादा कौमी और सूबाई असम्बली की नशस्तों पर धांधली हुई है। फॉर्म 47 जाली तैयार किए गए हैं। इलेक्शन कमीशन ऑन बोर्ड है, अदालतें ऑन बोर्ड हैं, सब एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। और इस सपोर्ट के साथ ही पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा डाका जो है वो डाला गया। पाकिस्तान की तारीख में इतनी ज़्यादा नशस्तों पर डाका आज तक नहीं डाला गया। इमरान खान साहब ने कहा कि एहतजाजी तहरीक का आगाज़ करें, और लेकिन कानून के दायरे में रहकर, और हमने कानून को फॉलो करना है, कानून के मुताबिक चलना है। लेकिन नज़र ये आ रहा है कि तहरीक इंसाफ को इजाज़त नहीं दी जा रही कि तहरीक इंसाफ कानून के मुताबिक चले। मामला यह है कि तहरीक इंसाफ इस एहतजाजी तहरीक का जो आगाज़ है वो करने जा रही थी इस्लामाबाद से। तहरीक इंसाफ ने तहरीरी तौर पर एक दरख्वास्त दी, और उस दरख्वास्त में तहरीक इंसाफ ने क्या मांगा, और ये भी बता दूं कि ये दरख्वास्त दी गई आमिर मुगल साहब की जानिब से, जो तहरीक इंसाफ की जानिब से इस्लामाबाद के हल्के से इलेक्शन भी लड़े, जीत गए थे, लेकिन फॉर्म 47 चेंज हो गया। और जो आमिर मुगल साहब हैं, इनके बारे में मैं आपको कई वीडियोज़ में बता चुका हूँ कि इस्लामाबाद में जो जितने भी प्रोटेस्ट होते रहे आज तक इमरान खान साहब की हुकूमत के ख़त्म होने के बाद, उसमें जितनी भी एहतजाज इस्लामाबाद में हुए उसमें मरकजी किरदार जो है वो आमिर मुगल साहब और अली नवाज अवान साहब का रहा है। जहाँ पे लोगों को निकालना, पूरे पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ की कहीं भी एक्टिविटी होती थी तो साथ इस्लामाबाद में ज़रूर होती थी, और इस्लामाबाद की ये दो शख्सियात थी। तो आमिर मुगल साहब ने ये एप्लीकेशन दी और कहा कि हमें इजाज़त दें। और देखें तहरीक इंसाफ ने अपनी नेक नीयती कैसे साबित की, उन्होंने कैसे साबित किया, उन्होंने कैसे अमली सबूत दिया कि वो कानून के दायरे में रहते हुए एहतजाज करना चाहते हैं। इन्होंने 18 मार्च को एक दरख्वास्त दी, और ये आपको शुरू में बता दूं कि वो दरखास्त मुस्तरद हो गई है, लेकिन उसमें कहा क्या गया है कि क्यों मुस्तरद की जा रही है वो चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। 18 मार्च को तहरीक इंसाफ ने इनको दरखास्त दी इंतजामिया को कि हमें परेड ग्राउंड में, डी चौक में या F9 पार्क में जलसा करने की इजाज़त दें। और तहरीक इंसाफ ने इस हद तक अपनी नेकनियती दिखाई कि उन्होंने कहा कि हम 23 मार्च को करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप 23 मार्च को समझते हैं कि यहाँ पे परेड हो रही होगी परेड ग्राउंड में, तो आप हमें 30 मार्च की तारीख देते हैं। पूरा एक हफ्ते बाद का वक्त उन्होंने मांगा, लेकिन अब इंतजामिया ने मुस्तरद कर दिया है। मुस्तरद किन वजूहात से किया है वो वजूहात मैं आपके सामने रखता हूँ, बड़ी दिलचस्प वजूहात हैं। इंतजामिया की जानिब से कहा गया है कि IB यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो स्पेशल ब्रांच और इस्लामाबाद पुलिस की हमने रिपोर्ट्स मंगवाई हैं, उनकी रिपोर्ट्स आई हैं। उसके बाद हमने डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी की मीटिंग बुलाई है, और उसमें यह बात सामने आई है कि इस वक्त अफगान बॉर्डर की जो सूरत हाल है उसके बाद मुल्क में दहशतगर्दी के खतरात बढ़ चुके हैं। और अच्छा, यहाँ पे रुक के ये बात भी आप सुन लें कि एक तरफ हम पूरी दुनिया को कह रहे हैं कि आए हम जनाब, हम आपको बाहों में लेने के लिए तैयार हैं, आप इन्वेस्टमेंट लेके आए, हम आपको सीने से लगाने को तैयार हैं, हम आपको सर आंखों पे बिठाने के लिए तैयार हैं, हम दीदो दिल फर्श राख किए हुए हैं, हम आपके मुंतजिर हैं। पाकिस्तान क्या ज़बरदस्त मार्केट है, क्या शानदार पाकिस्तान मुल्क है, पूरी दुनिया के इन्वेस्टरों छोड़ दो पूरी दुनिया को, आओ पाकिस्तान और अपना सब कुछ लुटा दो पाकिस्तान के अंदर आके, इतनी इन्वेस्टमेंट करो कि हम संभाल ना सकें। दूसरी तरफ हम दुनिया को क्या पैगाम दे रहे हैं कि हम एक पुरअमन प्रोटेस्ट इस्लामाबाद में अपने दारुल हुकूमत में नहीं करवा सकते, क्योंकि इतने दहशतगर्दी के हालात खराब हैं पाकिस्तान में, इतने खतरात हैं दहशतगर्दी के, दहशतगर्द पाकिस्तान में इस हद तक फैल चुके हैं कि हम एक पुरअमन एहतजाज भी नहीं अपने मुल्क के अंदर करवा सकते। तो जब आप ये हरकतें करेंगे तो दुनिया कैसे आगे यहाँ पे इन्वेस्ट करेगी? कौन सा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आएगी? कौन सा इन्वेस्टर पाकिस्तान आएगा कि जिस मुल्क के दारुल हुकूमत में एक पुरअमन रैली नहीं हो सकती, एक पुरअमन जलसा नहीं हो सकता, क्योंकि दहशतगर्दों का इतना खौफ है, मुल्क में इस हद तक दहशतगर्दी फैल चुकी है, उस मुल्क में आप इन्वेस्टमेंट लाना चाह रहे हैं? आप अपनी हरकतों से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। PTI की नफरत में आप पाकिस्तान को मजीद नीचे लेकर जा रहे हैं। जहां तक आप ले आए हैं अभी भी आपको एहसास नहीं है, इदराक नहीं है कि आप मुल्क को कहां पे ले आए, आप और मुल्क को नीचे लेके जाना चाहते हैं। अच्छा, इसमें बताया गया जनाब कि एक तो पुलिस जो है वो बड़ी इंगेज रही 23 मार्च की एक्टिविटीज में, फिर आगे यौम अली आ रहा है, यौमुल कुद्स आ रहा है, फिर तरावी भी पढ़ी जा रही है मसाजिद में, और अफ्तार भी हो रहे हैं, उसमें पुलिस की ड्यूटी होती है। मैं आपको यहाँ पे रुक के आज आपको बता दूं कि आज 23 मार्च, यानी 23 मार्च अभी गुजरी है ना, अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि अभी मैं तकरीबन एक बार ये 24 मिनट है, 24 मार्च का आगाज़ हो गया, लेकिन 23 मार्च अभी यानी 2 घंटे पहले तो 23 मार्च थी। 23 मार्च जब इस्लामाबाद में सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी अलर्ट था, सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी थी, सबसे ज़्यादा वारदातें इस्लामाबाद में अगर किसी एक तारीख को हुई हैं तो वो कल हुई हैं। इस्लामाबाद में G6 के एरिया में दर्जनों वारदातें हुई हैं मोबाइल छीनने की। और इस वक्त मैं आपको ये कह दूं, अगर आप इस्लामाबाद में रहते हैं या आप पंजाब के किसी शहर में रहते हैं तो कराची, तो खैर कराची वाले तो आदी हो गए हैं,
لیکن اگر آپ پنجاب کی کسی بھی شہر میں ہیں، خاص طور پہ اگر آپ لاہور میں ہیں یا آپ اسلام آباد میں ہیں، تو خدارا اپنا خیال کیجئے، زیادہ کیش نہ لے کے نکلیے. ہاں تھوڑا سا کیش ضرور رکھیں، کیونکہ جب آج کل یہ لوٹنے والے آتے ہیں تو کیونکہ چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کے حوالے ہو گیا سارا کچھ، تو یہ جو چھوٹے ڈاکو آتے ہیں، چور آتے ہیں، وہ آپ سے جب آ کے پسٹل دکھا کے آپ سے پیسے مانگتے ہیں، اور اگر آپ کی جیب میں پیسے نہ ہو تو اس بات پہ بھی وہ گولی مار دیتے ہیں. تو اتنے پیسے ضرور رکھیں کہ آپ اس کو 5-10 ہزار دے سکیں، لیکن موبائل آپ جو ہے وہ اپنے قیمتی موبائل باہر لے کر نہ نکلیں، اور اگر نکلیں بھی تو بہت احتیاط سے نکلیں. ہاتھ میں آپ کے موبائل نہیں ہونا چاہیے. درجنوں واقعات صرف G6 میں ہوئے ہیں، جو سینٹرل اس ریڈ زون سے نکلتے ہی سب سے پہلے G6 ہے. G6 میں یہ سارے واقعات، درجنوں واقعات تو یہاں پہ ہو گئے. اور ایسے لاہور اور اسلام آباد، لاہور میں مریم نواز صاحبہ بیٹھی ہیں، اب تو حسن نواز صاحب، حسین نواز صاحب بھی وہاں پہ آ گئے ہیں، اور میاں صاحب بھی میرے خیال وہیں بیٹھے ہیں، ادھر شہباز شریف صاحب بیٹھے ہیں. جن دو شہروں میں شریف خاندان خود بیٹھا ہے، جو اس وقت صاحب اقتدار ہیں، جن کو مسلط کیا گیا ہے پاکستان پہ، ان شہروں میں سب سے زیادہ وارداتیں ہو رہی ہیں. سب سے کھلی چھٹی اسٹریٹ کرائمز کی دو شہروں میں ہیں، بہت زیادہ وارداتیں ہو رہی ہیں. اسلام آباد میں اور لاہور میں تو کراچی کو پیچھے چھوڑ گئے یہ دونوں شہر، اتنی زیادہ وارداتیں ہو رہی ہیں، اور جو ریزسٹ کرتا ہے آگے سے گولی مار دی جاتی ہے. اور آج آئی جی پنجاب کو بھی، پولیس والوں کو آج ماشاءاللہ ایوارڈ دیے گئے ہیں بہت. صرف جو جس معیار کے، جس کرائٹیریا پہ ایوارڈ دیے گئے ہیں، اس کرائٹیریا پہ ڈونلڈ لو بھی پورا اترتا تھا، اسے بھی دینا چاہیے تھا، کچے کے ڈاکوں کو بھی دینا چاہیے تھا. باقی تو اپنے سب کو دے دیے. اور ہم نے اپنے ایوارڈز کا معیار اتنا گرا دیا ہے کہ یقین کریں اس ملک کے لیے قربانیاں دینے والوں اگر وہ زندہ ہیں تو ان کو، اور اگر وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو ان کی فیملیز کو وہ ایوارڈ واپس کر دینے چاہیے. کہ اگر معیار یہ آگے ہے ایوارڈز کا، جس طرح کی کے کرداروں کو کل ایوارڈ دیے گئے 23 مارچ پہ، تو ایوارڈ ان کو یہ اب یہ گالی بن گئے ایوارڈ، کہ اب تو آپ وہ بتائیں گے نا کہ میرے پاس وہ ایوارڈ ہے، وہ کہیں گے اچھا وہ تو فلانے کو بھی ملا ہے، فلانے کو بھی ملا. اور وہ ایسے مکروہ کرداروں کو ایوارڈ دیے گئے ہیں کہ جو باعزت لوگ ہیں، جن کی قربانیاں ملک کے لیے، ان کو بھی اب شرمندگی ہوگی بتاتے ہوئے کہ میرے پاس یہ ایوارڈ ہے، کیونکہ وہ ایوارڈ اتنے ہم نے اس کا معیار گرا دیا ہے. تو ان کو واپس کر دینا چاہیے باعزت طریقے سے کہ یار آپ کا بہت شکریہ، ہمیں یہ ایوارڈ چاہیے نہیں جو ایوارڈ گالی بن گیا ہے، کہ جس طرح کے آپ نے لوگوں کو ایوارڈ دیے ہیں اور جس طرح کے کرداروں کو دیے ہیں. اچھا اب آ جائیں جناب، یہ بتایا گیا کہ پولیس اس میں ہے. اگلی دلچسپ وجہ ہے، انہوں نے کہا کہ دیکھیں جو 23 مارچ کی پریڈ تھی، اس میں بہت سے اکوپمنٹ آیا، سینسٹیو ڈیفنس اکوپمنٹ آیا، تو اب وہ سینسٹیو ڈیفنس اکوپمنٹ جو ہے وہ واپس جانا ہے. ملٹری کانوائز جو ہیں انہوں نے واپس جانا ہے. فورن کنٹری سے جو ٹروپس آئے انہوں نے واپس جانا ہے. غیر ملکی مہمانوں نے واپس جانا ہے. اور اس سارے پروسیس پہ چند ہفتے لگیں گے، یعنی ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، چند ہفتے لگیں گے. 23 مارچ کو جو اکوپمنٹ آیا ہے یا جو مہمان آئے ہیں، جو ٹروپس آئے ہیں، ان کو واپس جانے میں کئی، یعنی چند ہفتے، آپ پتہ نہیں وہ چاند ہفتے نہیں لکھا، وہ 4 ہفتے بھی ہو سکتے ہیں، 6 ہفتے بھی ہو سکتے ہیں، 8 ہفتے بھی ہو سکتے ہیں، کئی ماہ بھی ہو سکتے ہیں، کئی سال بھی ہو سکتے ہیں اگر پی ٹی آئی کے پروٹیسٹ کا معاملہ ہو. تو اس لیے چند ہفتے لگیں گے ان کو واپس جانے میں. لہٰذا اس وقت جو ہے وہ اگر ہم اجازت دیتے ہیں تو اتنی بڑی تعداد میں لوگ اسلام آباد میں آ جائیں گے پی ٹی آئی کے اس پروٹیسٹ میں کہ ان فوجی ٹروپس کی موومنٹ ڈسٹرب ہوگی. لہٰذا یہ ساری وجوہات بتائی گئی ہیں کہ ایک تو یہ وجہ ہے، پھر پولیس آلریڈی انگیج بہت زیادہ ہے، پھر دہشت گردی کے بہت حالات خراب ہیں پاکستان میں، امن کو بہت خطرات ہیں، دہشت گرد بہت مضبوط ہو چکے ہیں، بہت طاقتور ہو چکے ہیں ملک میں. تو لہٰذا پی ٹی آئی کو اسلام آباد میں پرامن جلسے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. یہ سارا کچھ کہہ کر انکار کر دیا گیا ہے. اب میں آپ کو بتا دوں کہ تحریک انصاف کے اندر کیا سوچ ہے. ایک تو اچھا اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور یہ عامر فاروق صاحب کے پاس لگا تھا، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عامر فاروق صاحب کے سامنے لگا تھا 20 مارچ کو. عامر فاروق صاحب نے 2 دن کا ٹائم دیا تھا کہ 2 دن ہیں آپ کے پاس، اور 2 دن میں اسلام آباد انتظامیہ فیصلہ کرے. اب آج کل انہوں نے فیصلہ کر دیا ہے، فیصلہ کر کے انہوں نے پی ٹی آئی کو دے دیا ہے. اب 23 گزرنے کے بعد یہ دیا گیا ہے پی ٹی آئی کو، 22 کا یہ آرڈر ہے. اب اس پہ دوبارہ جو پی ٹی آئی ہے وہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں جائیں گے. اور عامر فاروق صاحب کے حوالے سے میں نے پوچھا ان سے، انہوں نے کہا پھر وہ یہ اس کو لٹکا کے رکھیں گے، گول مول سے آرڈر کریں گے، بڑا ایشو رہے گا، یہ ہمیں اجازت نہیں ملنی. اسلام آباد میں پرامن جلسے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. یہ سارا کچھ کہہ کر انکار کر دیا گیا ہے. اب میں آپ کو بتا دوں کہ تحریک انصاف کے اندر کیا سوچ ہے. ایک تو اچھا اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور یہ عامر فاروق صاحب کے پاس لگا تھا، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عامر فاروق صاحب کے سامنے لگا تھا 20 مارچ کو. عامر فاروق صاحب نے 2 دن کا ٹائم دیا تھا کہ 2 دن ہیں آپ کے پاس، اور 2 دن میں اسلام آباد انتظامیہ فیصلہ کرے. اب آج کل انہوں نے فیصلہ کر دیا ہے، فیصلہ کر کے انہوں نے پی ٹی آئی کو دے دیا ہے. اب 23 گزرنے کے بعد یہ دیا گیا ہے پی ٹی آئی کو، 22 کا یہ آرڈر ہے. اب اس پہ دوبارہ جو پی ٹی آئی ہے وہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں جائیں گے.
اور عامر فاروق صاحب کے حوالے سے میں نے پوچھا ان سے، انہوں نے کہا پھر وہ یہ اس کو لٹکا کے رکھیں گے، گول مول سے آرڈر کریں گے، بڑا ایشو رہے گا، یہ ہمیں اجازت نہیں ملنی۔